बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, सर्दी का मौसम अपने उरूज पर है और इस मौसम में खांसी का हो जाना एक आम सी बात है। लेकिन बाज़ औक़ात सर्दी के बगैर ही हमें खांसी शुरू हो जाती है और हमारा जीना दोबारा हो जाता है। तो आइए आज की वीडियो में हम आपको दरीना खांसी की वजूहात और इसे बचाव के आसान नुस्खे बताएंगे और इसके साथ ये भी बताएंगे कि हमारी किन गलतियों की वजह से खांसी एक खतरनाक बीमारी का रूप धार सकती है। तो मजीद तफसील में जाने से पहले गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें। इस वीडियो को दूसरों के साथ सदका जारिया समझकर शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। गले की खराबी, हलक की सोजश, सांस की नाली में किसी किस्म के इन्फेक्शन का जन्म लेना या फेफड़ों की खराबी खांसी का सबब बनती है। खांसी का मौसर इलाज न होने की सूरत में यह खतरनाक शक्ल इख्तियार कर सकती है। खांसी चंद रोजा हो या पुरानी खांसी की शक्ल इख्तियार कर चुकी हो या खुश्क और शदीद हो, इसका ताल्लुक निज़ाम तनफ्फुस की गुनागों बीमारियों से होता है। इनके तिब्बी इलाज के साथ साथ चंद सादा और घरेलू नुस्खे भी बहुत कारआमद साबित होते हैं। शदीद खांसी अमूमन लगभग 3 हफ्ते रहती है। खांसी की चंद दीगर अकसाम ठीक होने में कभी कभी काफ़ी वक्त ले लेती हैं। ताहम खांसी किसी भी नौयत की हो, उसका ताल्लुक निज़ाम तनफ्फुस में पैदा होने वाले किसी नुक्स से ज़रूर होता है। गले की खराबी, हलक की सोजश, सांस की नाली में किसी किस्म के इन्फेक्शन का जन्म लेना या फेफड़ों की मखसूस नालियों में मुसलसल नुक्स रहने की सूरत में ब्रोंकाइटिस का अर्जा जन्म लेता है, जो कि फेफड़ों की एक खतरनाक बीमारी है और इब्तदाई मरहले में मरीज को खुश्क खांसी का सामना होता है। अगर इस मरहले पर सही इलाज ना हो सके तो फेफड़ों की नालियों में बलगम जमा होना शुरू हो जाता है। इस तरह फेफड़े अपना नॉर्मल फंक्शन अंजाम नहीं दे पाते और मरीज को आखिरकार सांस लेने में दुश्वारी होने लगती है, जो खतरनाक साबित हो सकती है। सांस की तकलीफ या दायमी खांसी में मुब्तला मरीजों को सर्दियों और बाहर के मौसम के आगाज से पहले ही बहुत मोहतात हो जाना चाहिए, क्योंकि फेफड़ों की नालियों में जमा होने वाली बलगम नज़ले जुकाम के जरासीमों की अमाजगा बन जाती है, जहां वो तेजी से नशोनुमा पाते हैं। ये बलगम कभी कभी शदीद खांसी की सूरत में भी बाहर नहीं निकलती, नालियों को जकड़े रखती है और अक्सर फेफड़ों के मोहलक इन्फेक्शन का सबब बनती है। पुरानी खांसी की वजूहात। पुरानी ब्रोंकाइटिस या फेफड़ों के वर्म की सबसे बड़ी वजह तंबाकू नोशी होती है। 40 साल की उम्र से जायद के हर दूसरे तंबाकू नोशी करने वालों में डॉक्टर ब्रोंकाइटिस या फेफड़े के वर्म की बीमारी की तशखीस करते हैं। जितनी ज्यादा तंबाकू नोशी की जाएगी, मर्ज की शिद्दत भी उतनी ही बढ़ती जाएगी। ब्रोंकाइटिस के मर्ज में मुब्तला 90% मरीज या तो तंबाकू नोशी की बुरी आदत में मुब्तला होते हैं या माजी में रह चुके होते हैं। ब्रोंकाइटिस से निजात हासिल करने के लिए फौरी तौर पर तंबाकू नोशी तर्क करना और तिब्बी इलाज का सहारा लेना नागुज़ेर होता है। माहिरीन के मुताबिक सिगरेट नोशी तर्क करने के करीब 4 हफ्तों बाद खांसी खत्म होना शुरू हो जाती है। चंद खास किस्म के काम करने वालों में फेफड़ों की खराबी और खांसी ज्यादा आम होती है। मिसाल के तौर पर मुख्तलिफ किस्म की कानों में काम करने वालों में ये बीमारी आम है और अगर वक्त पर इसका मौसर इलाज न किया जाए तो ये फेफड़ों के कैंसर या सरतान का सबब बन सकती है। ब्रोंकाइटिस से बचाव के तरीके। हवा में नमी का मुनासिब तनासुब सांस की बीमारियों और खांसी वगैरह से बचने के लिए नहायत ज़रूरी है। इस सिलसिले में सोने के कमरे में हवा में नमी का तनासुब 45 से 60% के दरमियान होना चाहिए। जड़ी बूटियों से तैयार करदा चाय दायमी खांसी के इलाज और फेफड़ों की नालियों को खोलने के अमल में बहुत मुफीद साबित होती है। इस चाय में पुदीने के खानदान से ताल्लुक रखने वाला पौधा साल्विया कदीम अरब, यूनान, मिस्र और इटली में इस्तेमाल होने वाली जड़ी बूटी ज़ातर, पुदीना और मोजिया पौधे के पत्ते शामिल होते हैं, जो फेफड़ों की सफाई करने के साथ साथ इनके अमल को भी तेज करते हैं। अब आपको बताते हैं कि हमारी कौन सी गलतियां हैं जो खांसी को बढ़ाकर शदीद तर कर देती हैं। खांसी का मुनासिब इलाज न होने की सूरत में अक्सर रात के वक्त खांसी शदीद हो जाती है, जबकि नींद बुरी तरह मुतासिर होती है, सांस भी उखड़ उखड़ कर आता है। इसके इलाज के लिए ज़रूरी है
کہ معالج کے مشورے کے بعد انہیلر کا استعمال کریں، جو آپ کی سانس کی نالیاں کھول دے گا اور کھانسی سے کافی حد تک سکون ملے گا۔ سینے میں جلن، کھانا کھانے کے فوراً بعد آپ کو کھانسی ہو سکتی ہے، جبکہ منہ میں تیزابیت کا ذائقہ محسوس ہوتا ہے۔ اس کی وجہ رات کو دیر سے کھانا کھانا ہے، جبکہ اس کے علاج کے لیے ضروری ہے کہ سونے سے قبل اپنے سر کو اضافی تکیے سے تھوڑا سا اونچا کر لیں۔ اس طرح تیزابیت سے نجات ملے گی، جبکہ دوائی میں زینٹیک یا اس سے ملتی جلتی ادویہ کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر یہ کھانسی مستقل رہے تو پھر اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ سینے کی انفیکشن، بخار ہونے کی صورت میں اکثر کھانسی شروع ہو جاتی ہے اور سینے میں انفیکشن ہو جاتا ہے۔ یہ ایک معمول کی بات ہے جس کے لیے آپ کو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اسے کم کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ پانی کا استعمال کریں اور ساتھ پیراسیٹامول کا استعمال بھی کریں۔ دوائی کی وجہ سے کھانسی، کچھ بلڈ پریشر کے مریضوں کو ادویات کے استعمال کی وجہ سے کھانسی کی شکایت ہو جاتی ہے۔ یہ کھانسی زیادہ تر رات کے وقت ہی ہوتی ہے اور بہت خشک ہوتی ہے۔ اگر آپ کو یہ شکایت ہو تو فوراً سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ تب تک ٹی بی والی کھانسی، ٹی بی کے مریضوں کو کھانسی کی شدید شکایت ہو جاتی ہے۔ اس بیماری میں مریض کا وزن تیزی سے کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، رات کو پسینے آتے ہیں، تھکاوٹ اور ساتھ بخار کی شکایت ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو ان میں سے کوئی بھی شکایت ہو تو فوراً سے پہلے اپنے معالج سے مشورہ کریں، کیونکہ یہ ٹی بی کی ابتدائی علامات ہیں۔ آپ کا ڈاکٹر آپ کا علاج شروع کرے گا جو کہ 6 ماہ پر محیط ہو سکتا ہے۔ دل کی تکلیف، دل کی تکلیف میں کبھی کبھار کھانسی کی شکایت ہو جاتی ہے۔ اس کی عمومی علامات میں سانس کو مشکل سے آنا، تھکاوٹ وغیرہ شامل ہیں۔ اس کے بہتر علاج کے لیے معالج سے مشورہ کریں اور اپنی ادویات باقاعدگی سے کھائیں۔ اب آپ کو کھانسی کے خلاف چند دیسی نسخے بتاتے ہیں۔ کھانسی کا زور توڑنے کے لیے حلق کو خشکی سے بچانا نہایت ضروری ہوتا ہے، اس لیے کھانسی کی شدت سے بچنے اور گلے کی سوزش دور کرنے کے لیے جڑی بوٹیوں سے تیار کردہ گولیاں چوستے رہنا چاہیے۔ یہ آپ کو کسی پنسار سٹور سے مل جائیں گی۔ لیمو کے عرق سے تولیے کو تر کر کے سینے کو لپیٹنے سے بھی کھانسی میں آرام آتا ہے۔ گرم دودھ میں شہد ملا کر پینے سے پھیپھڑوں سے بلغم صاف ہو جاتا ہے۔ نمک کے پانی سے غرارے کرنے اور نمک کے گرم پانی کا بھاپ لینے سے ناک اور گلے کی سوزش میں کمی آتی ہے اور سانس کی نالی پر حملہ کرنے والے جراثیم بھی مر جاتے ہیں۔ اس طرح کھانسی پر بھی قابو پایا جا سکتا ہے۔ بہت شدت کی کھانسی میں سانس لینے کا عمل غیر معمولی اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ تیز تیز سانس لینا کھانسی اور پھیپھڑے میں جمع بلغم کو صاف کرنے میں مدد نہیں دیتا۔ آہستہ آہستہ اور گہری سانس لینے سے پھیپھڑے کی بند نالیوں کو کھولنے اور خون تک آکسیجن کی مطلوبہ مقدار کی فراہمی میں مدد ملتی ہے۔ نیم گرم پانی میں نمک یا ڈسپرین ڈال کر غرارے کریں۔ صبح دوپہر شام 2 چمچ شہد میں 4 دانے پیسی ہوئی سیاہ مرچ ملا کر استعمال کریں۔ 1 پیالی انگور کے رس میں 1 چمچ شہد ملا کر وقفے وقفے سے چاٹنا کھانسی کا مؤثر ترین علاج ہے۔ میٹھے بادام کی 6-7 گریاں پانی میں بھگوئیں، صبح چھلکا اتار کر چینی اور مکھن کے ساتھ ملا کر امیزہ بنائیں اور کھا لیں۔ یہ خشک کھانسی کے لیے مجرب نسخہ ہے۔ ذرا سی ملٹھی کھانے سے شدید کھانسی کافی حد تک کم ہو جاتی ہے۔ سینے پر ہنس کی چربی ملنے سے کھانسی میں بہت آرام آتا ہے اور اس کی گرمی پھیپھڑوں کی نالیوں میں جمع بلغم کو صاف کرنے میں بھی بہت مدد دیتی ہے۔ کچا امرود چولہے پر بھون کر نمک میں ملا کر کھانے سے بھی کھانسی میں آرام آتا ہے۔ 2 پیاز لے کر آگ پر بھون لیں، جب اس کا بیرونی چھلکا جل کر کالا ہو جائے تو چھلکا اتار کر اندرونی حصہ رگڑ کر خوب باریک کر لیں اور چھان کر اس کا پانی الگ نکال لیں۔ پھر اس میں ہم وزن شہد ملا لیں۔ یہ امیزہ 1 چمچ صبح شام مریض کو دیں۔ حیرت انگیز طور پر کھانسی میں افاقہ ہوگا۔ اگر آپ کو خشک کھانسی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ پانی پئیں اور ایسی غذا کا استعمال کریں جس سے گلا خشک نہ رہے۔ اناناس کے اندر ایسا جز پایا جاتا ہے جس میں بہترین اینٹی انفلامیٹری خاصیت پائی جاتی ہے۔ خشک کھانسی میں تازہ اناناس استعمال کرنا بھی بہت مفید ہوتا ہے۔ بہت سے خشک مسالہ جات میں اینٹی انفلامیٹری خاصیت پائی جاتی ہے جو کہ گلے میں خراش اور کھانسی کے خلاف معاون ثابت ہوتی ہے۔ ان مسالہ جات میں دارچینی کافی مفید ہے۔ سبز پتی کا قہوہ بنائیں اور اس میں دارچینی کے 1 یا 2 ٹکڑے ڈال دیں تو یہ اندر جمے ہوئے ریشے کو باہر نکال دے گا۔ تو معزز دوستو،
اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور لائک کرنا مت بھولیے گا۔